बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 23 सितंबर है और दिन है सोमवार का। आज के दिन की ये लास्ट वीडियो है और अब कल दोबारा वीडियो का सिलसिला शुरू करेंगे क्योंकि कल भी बहुत हैपनिंग वाला दिन है और कल भी बड़ी खबरों का दिन है, बड़ी खबरें आएंगी और इसलिए आज क्योंकि सुबह से अदालती कार्रवाइयों का और इनका सिलसिला जारी है तो मेरा ख्याल है आपको भी थोड़ा सा रेस्ट लेना चाहिए और खुद भी रेस्ट करना चाहिए। तो कल से दोबारा शुरू करेंगे जो जजमेंट में और चीज़ें हैं। देखें इस वीडियो में जल्दी मैं आपके सामने बहुत मुख्तसर अंदाज में 8 डेवलपमेंट्स के बारे में बताऊंगा आपको। क्या आपने आखिरी कार्ड खेल दिया है या कुछ और भी उनके पास बाकी है। मंसूर अली शाह साहब का इनकार, कल बड़ी खबर लाहौर, कराची, इस्लामाबाद कोर्ट से भी आ सकती है और ECP इस्लामाबाद हाई कोर्ट ट्रिब्यूनल, ये सारे मामला सुप्रीम कोर्ट में भी कलाम केस है। दबाव पर काजी साहब ने कौन सा केस नहीं सुना और प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर इजलास के हवाले से चीज़ें मजीद और इमरान खान का खत और इलेक्शन कमीशन का जवाब, ये हैं 8 वो चीज़ें जिन पर बात करेंगे। देखें आज प्रोसीजर की नई कमेटी है उसका इजलास हुआ। पहले ये हुआ था कि जुमेरात वाले दिन प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर की जो कमेटी है उसका इजलास होना था जिसमें काजी फाइज ईसा साहब थे, मंसूर अली शाह साहब थे और मुनीब अख्तर साहब थे। लेकिन जब से काजी फाइज ईसा साहब चीफ जस्टिस पाकिस्तान बने और ये कमेटी बनी है, पहली मरतबा ऐसे हुआ है कि काजी फाइज ईसा साहब अचानक जो है वो गायब हो गए और पता नहीं लापता हो गए थे या खुद साख्ता मियां नवाज शरीफ साहब की तरह खुद को कहीं बंद कर लिया था किसी कमरे शमरे में। तो सब जब गायब हुए तो जुमेरात को जो है वो इजलास ना हुआ। जब जुमेरात को इजलास ना हुआ तो फिर जुमे को क्या हुआ कि काबीना ने मंजूरी दी, काबीना ने ऑर्डिनेंस की मंजूरी दी। साथ ही उसके 2 घंटे के अंदर सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी साहब ने जो है वो सदारती ऑर्डिनेंस जारी किया और उसके 1 घंटे के अंदर काजी फाइज साहब ने कमेटी दोबारा तश्कील दी और उसमें से मुनीब साहब जो है उनको ऐड कर दिया। तो जुमेरात को काजी साहब ने जुमे को इजलास भी बुला लिया लेकिन मंसूर अली शाह साहब शरीक ना हुए तो फिर मामला सोमवार तक आ गया, आज के दिन तक। आज इजलास हुआ लेकिन आज में मंसूर अली शाह साहब ने जो है वो शिरकत नहीं की और मंसूर अली शाह साहब ने जो है वो लेटर लिख दिया। लेटर पर आने से पहले बता दूं कि जो कमेटी का इजलास हुआ है उसने अहम तरीन केस है जिसके लिए काजी साहब बहुत डेस्परेट थे, इसको हर सूरत में लगाना चाहते थे और बाज़ाहिर ये काजी फाइज ईसा साहब का अपनी एक्सटेंशन के लिए आखिरी कार्ड है। 63 है कि जो फैसला था वो उमर बंदियाल साहब, एजाजुल हसन साहब और मुनीब अख्तर साहब ने 3-2 से दिया था जिसमें उन्होंने यही कहा था कि अगर कोई सियासी जिस्म फरोश अपनी जो वोट लेगा वो घटिया इंसान, मकरू इंसान, गलीज इंसान, नीच इंसान, 2 नंबर इंसान और पैसों पर बिकने वाला मतलब सियासत का हुआ, वो ये गंदा शख्स जो है जो वोट तो एक जमात के वोटर्स का लेगा उसके नजरिए पर, उसके बयानिए पर, लेकिन फिर वो घटिया इंसान अपना सियासी जिस्म बेच के और वो अगर गद्दारी करता है और वोट किसी और तरफ डालता है तो ना सिर्फ ये कि उसका वोट काउंट नहीं होगा बल्कि ऐसे गलीज इंसान की कोई गुंजाइश नहीं है, उसको डीसीट किया जाएगा और उसे कहा जाएगा कि मकरू इंसान दोबारा जा अवाम के पास ताकि अवाम तेरा हशर नशर करे सियासी तौर पर। जबरदस्त उमर बंदियाल साहब का, एजाजुल हसन साहब का और मुनीब अख्तर साहब का उसका रिव्यू पेंडिंग था। तो हुआ ये कि काजी साहब ने 17 जुलाई या 18 जुलाई की जो कमेटी का इजलास था उसमें काजी साहब ने ना बेंच प्रपोज किया था कि ये केस जो है वो मंसूर अली शाह साहब सुने, मुनीब अख्तर साहब सुने, जमाल खान मुंदखेल साहब सुने, याहिया अफरीदी साहब और अमीनुद्दीन खान साहब, ये 5 बेंच जो है वो काजी साहब ने प्रपोज किया। उस वक्त मंसूर अली शाह साहब और मुनीब अख्तर और ये मामला छुट्टियों के बाद सुना जाए। अब छुट्टियों के बाद ये हुआ जब अब ये कमेटी दोबारा बनी है तो काजी फाइज ईसा साहब ने जो प्रपोज किए थे नाम उससे पिछड़ गए और काजी साहब खुद मैदान में आ गए और फ्रंट से लीड कर रहे हैं अपनी एक्सटेंशन के मामले को, फ्रंट से खुल के, कोई लगी लिपटी नहीं, गो गंदे और नंगे होके और वो आ गए हैं। वो कहते हैं जो मेरा करना है कर लो, एक्सटेंशन में लूंगा, 26-25 को मैंने नहीं जाना, जो मेरा कर सके फर्क नहीं पड़ेगा। काजी फाइज साहब खुद हैं उस बेंच में, मुनीब अख्तर साहब हैं, मुंदखेल साहब हैं, अमीनुद्दीन खान साहब हैं और इडहाक जज मजहर अल्लाह मियां खेल। हालांकि इनको लाया गया था कि ये क्रिमिनल केसेस सुनेंगे लेकिन इनको भी इस आम केस में, इससे अंदाजा होता है कि काजी साहब के पास मुंदखेल साहब और अमीनुद्दीन खान साहब और नईम अफगान साहब, इनके अलावा कोई और जज बचा नहीं, खेल साहब जो है उनका सारा लेना पड़ा है। तो ये तो हो गया जनाब। अब 30 सितंबर के लिए इसको समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया। काजी साहब ये कहते हैं कि चोरों, डाकुओं, लुटेरों, सियासी जिस्म फरोशों को सियासी जिस्म फरोशी का राइट दे दिया जाए, वो पैसे लेके अपना जमीर, तन, मन, धन अपना सब कुछ बेचें और काजी साहब की एक्सटेंशन के लिए वोट डालें, वोट उनका काउंट हो जाए लेकिन उसके नतीजे में डीसीट हो जाए, वो कोई मसला नहीं है। उसके बाद फॉर्म 47 उनको 171 रहीम यार खान में फॉर्म 47 के जरिए सीट दी गई। और मैं कभी कभी हैरान होता हूं कि इन लोगों में कोई फॉर्म 47 पे जीतने वालों में कोई शर्म, हया, गैरत, इंसानियत नाम की कोई एक रत्ती नहीं है। मतलब अल्लाह के 99 नामों के नीचे खड़े होकर जो झूठा हलफ उठाते हैं, इनकी आने वाली नस्लें भी इसकी सियासी कीमत अदा करेंगी। इनकी आने वाली नस्लों को भी लोग कहेंगे कि ये फलां का पोता ने, जिसके नाना ने जो है वो अल्लाह के 99 नामों के सामने के नीचे खड़े होकर झूठा हलफ उठाया था कि मैं जीता हूं, हालांकि वो घटिया इंसान हारा हुआ था। उसके बाद आ जाए उस पर जो डेवलपमेंट है कि मंसूर अली शाह साहब ने जो है उन्होंने कमेटी में शिरकत नहीं की, कमेटी के इजलास में, और उन्होंने कहा है कि जब तक पुरानी कमेटी, या उन्होंने कहा जब तक इस पे सुप्रीम कोर्ट इस ऑर्डिनेंस पे फैसला नहीं कर देती, या जब तक फुल कोर्ट मीटिंग जो है इंतजामी साइड पे बुला के इस चीज को डिस्कस नहीं किया जाता, तब तक मैं इस कमेटी के इजलास में नहीं बैठूंगा। और उन्होंने
یہ بھی کہا ہے کہ انہوں نے کہا کہ جو سپریم کورٹ نے پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے تحت جو چیلنج ہوا تھا، جب اس کا فیصلہ دیا تھا تو اس میں سپریم کورٹ نے طے کر دیا تھا کہ اب پارلیمنٹ میں قانون سازی کر دی ہے رہیں گے، اور انہوں نے کہا کہ اس کیس میں ہم نے یہ فیصلہ کر دیا تھا کہ اگر کوئی چیز انصاف کی فراہمی کو آسان بنانے کے لیے یا عدالت کو انڈیپینڈنٹ کرنے کے لیے، خود مختار بنانے کے لیے، اس کے اختیارات بڑھانے کے لیے کوئی چیز پارلیمنٹ کرے گی قانون سازی، تو اس کو تو بالکل ایکسیپٹ کیا جائے گا، لیکن اگر کوئی چیز عدلیہ کی آزادی پر حملہ آور ہونے کے لیے، عدلیہ کے معاملات میں مداخلت کر کے انصاف کا راستہ روکنے کے لیے اگر کوئی چیز کی جائے گی، عدالت دیکھے گی اور اس کو ویلیڈیٹ نہیں کیا جا سکتا۔ انہوں نے بتایا، انہوں نے یہ سوال اٹھایا کہ جس طرح سے مشکوک انداز سے یہ آرڈیننس جاری ہوا ہے اور جس جلد بازی میں قاضی صاحب نے 1 گھنٹے کے اندر اندر اس کے اوپر عمل درآمد کیا، اس پر انہوں نے سوالات اٹھائے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ قاضی فائز صاحب نے کوئی مشاورت نہیں کی۔ انہوں نے کہا کہ یہ منیب اختر صاحب کو نکالنے اور اس استداد کی آرڈیننس جاری کرنے کا کوئی جواز نہیں بتایا گیا، کوئی دلیل نہیں دی گئی اور کوئی لاجک نہیں دی گئی، آئینی لاجک نہیں دی گئی، اور انہوں نے کہا کہ اس چیز کے بارے میں نہیں بتایا گیا کہ منیب صاحب کو نکال کر پھر جائیہ صاحب کو اگنور کر کے اور امین الدین خان صاحب کو کیوں اس کمیٹی میں شامل کیا گیا ہے۔ انہوں نے ون مین شو کی بات کیا کہ دوبارہ ون مین شو چل پڑا ہے، اور انہوں نے کہا کہ قاضی فائز صاحب نے جو فیصلہ لکھا تھا پریکٹس اس فیصلے سے متصادم ہے یہ آرڈیننس اور قاضی صاحب کا اقدام، اور انہوں نے قاضی صاحب کو یاد دلایا کہ جب آپ چیف جسٹس نہیں، آپ قاضی فائز صاحب تھے اور پریکٹس اینڈ پروسیجر کو سپریم کورٹ نے معطل کیا تھا تو آپ کئی ماہ تک عدالت میں نہیں بیٹھے تھے اور آپ نے کام نہیں کیا تھا، اور پھر آپ چیف جسٹس بنے تو آپ نے پہلا کیس بھی یہی لگایا تھا، اور اب انہوں نے کہہ دیا کہ جب تک اس کی آئینی حیثیت کے اوپر وہ نہیں ہو جاتا فیصلہ تب تک میں نہیں بیٹھوں گا یا جب تک اس کو بحال نہیں کر لیا جاتا۔ اچھا، اس کے بعد جی اگلی ڈیولپمنٹ پہ آج پریکٹس اینڈ پروسیجر یہ ترمیمی ایکٹ کو، ترمیمی آرڈیننس کو اظہر صدیق ایڈوکیٹ صاحب نے چیلنج کیا تھا، جسٹس فیصل زمان صاحب کے پاس لگا، سخت ان کے ریمارکس آئے، رجسٹرار آفس جو ہے لاہور ہائی کورٹ کا ان کی سرزنش ہوئی، اعتراضات انہوں نے کہا کہ دور کریں اور اس کو سماعت کے لیے مقرر کریں۔ اس کے بعد اظہر صدیق صاحب کی ٹیم کوشش کرتی رہی، سماعت کے لیے مقرر نہیں ہوا۔ اب کل عالیہ نیلم صاحبہ نے اس کو اپنے سامنے لگا لیا، کل پتہ لگ جائے گا کہ عالیہ نیلم صاحبہ کیا کرتی ہیں، کیونکہ منصور آج بتا دیا ہے کہ یہ غیر آئینی ہے، غیر قانونی ہے۔ اب عالیہ نیلم صاحبہ کیا کرتے ہیں، کیونکہ عالیہ نیلم صاحبہ اس سے پہلے مکمل طور پہ چیزیں سامنے آ گئی ہیں ان کی کہ جس طرح سے انہوں نے ATC کے ججز کو ہٹایا، جو آزاد ججز تھے، جو اپنے حلف سے وفا کر رہے تھے، جو تاریخی فیصلے دے رہے تھے، جو دباؤ میں نہیں آ رہے تھے، جن کو پہلے نون لیگ لگانا نہیں چاہتی تھی، جن ججز کو لگانے کی وجہ سے جو ملک شہزاد صاحب ہیں ان کو سپریم کورٹ لایا گیا تھا۔ عالیہ نیلم صاحبہ نے چن کے وہ جج جن پہ نون لیگ کو اعتراض تھا ان کو سائڈ لائن کر دیا، ان کو مطلب ان سے جن عدالتوں سے ان کو واپس بلا لیا، اور چاہے وہ جج عباس صاحب ہوں یا دیگر ججز جو بڑے زبردست فیصلے کر رہے تھے ان کو عالیہ نیلم صاحبہ نے جو ہے وہ ہٹا دیا، اور نون لیگ اس دن سے چھلانگیں مار رہی ہے کہ اب تو جناب ہمارے مزے ہو گئے ہیں، اور نون لیگ صدقے باری اور قربان جاری عالیہ نیلم صاحبہ پہ بہت خوش ہے نون لیگ، اور مریم نواز بہت خوش ہے عالیہ نیلم صاحبہ سے۔ تو اب عالیہ نیلم صاحبہ جو ہیں وہ کل کیا کرتی ہیں دیکھنا ہوگا، حالانکہ یہ فیصلہ زمان صاحب کے پاس ہی لگنا چاہیے تھا، لیکن عالیہ نیلم صاحب نے اپنے پاس لگا۔ سندھ ہائی کورٹ میں جو حلیمہ دل شیخ صاحب ہیں انہوں نے چیلنج کر دیا، میرا خیال ہے اس کی بھی کل سماعت ہوگی، تو لاہور ہائی کورٹ سے بھی بڑی خبر آ سکتی ہے، پریکٹس اینڈ پروسیجر ترمیمی آرڈیننس کو سسپینڈ کیا جا سکتا ہے، سندھ ہائی کورٹ سے بھی، لاہور ہائی کورٹ سے نہیں ہوتا، ہوتے ہیں نہیں ہوتے، دونوں صورتوں میں بڑی خبر جو ہے وہ آئے گی لاہور ہائی کورٹ سے یا سندھ ہائی کورٹ سے۔ اور ابھی میں آگے چل کے آپ کو بتا دوں اسلام آباد ہائی کورٹ میں اور الیکشن کمیشن میں کل کیا ہے۔ اس کے بعد اگلا جو کیس تھا وہ سپریم کورٹ میں آیا تھا، جس کو جو ان کی درخواست مسترد کر دی تھی امین الدین خان صاحب اور نعیم افغان صاحب کے پاس یہ کیس لگا تھا، انہوں نے کہا فیکچوئل کنٹروورسی ہے، اور الیکشن کمیشن نے بھی بیان دیا تھا کہ جناب انہوں نے کوئی درخواست ری اکاؤنٹ کی نہیں دی تھی، کنسولیڈیشن سے پہلے کوئی اس طرح کی چیز نہیں ہے، ایک درخواست سے لیے پھر رہے ہیں لیکن اس کے اوپر تاریخ نہیں لکھی ہوئی، فیصلہ ان کے خلاف ہو گیا اور کیس لگا لیا۔ قاضی صاحب تھے، نعیم افغان صاحب تھے اور شاہد بلال حسن صاحب تھے۔ اب قاضی صاحب پہ دباؤ بھی بہت تھا، اور اب یہ نہیں پتا کہ شاہد بلال حسن صاحب نے پہلے بتا دیا تھا کہ سر میں تو اس کیس سے الگ ہو جاؤں گا، یا پتہ نہیں کیا ہوا ہے، یا دباؤ قاضی صاحب نے اس معاملے میں لے لیا ہے کہ ٹھیک ہے میں اپنے پاس نہیں لگاتا، دوبارہ امین الدین اور نعیم افغان کے پاس لگا دیتا ہوں۔ تو حسن رضا پاشا اور شہزاد شوکت پیش ہوئے، اور یہ دونوں آپ کو پتہ ہے ان سپریم کورٹ بار کے صدر بنے اور نون لیگ کی حمایت شروع کی ہے، اور تو تب سے ان کو جو کیسز ملے ہیں کروڑوں روپے کے، وہ کمال ان کو کیسز ملے ہیں، اور قاضی صاحب کی سپورٹ کرنے کی وجہ سے اور قاضی صاحب کی عدالت سے فیصلے لینے کی وجہ سے تو ان کی بڑی چل گئی ان کی وکالت۔ تو اب ان کی شہزاد شوکت صاحب جو ہیں وہ پیش ہوئے، تو قاضی صاحب نے کہا کہ وہ نعیم افغان صاحب نے کو بارا تھا تو ہم 2 رکنی بینچ کے سامنے اس کو ریویو کو کل لگا دیتے، تو قاضی صاحب نے ارجنسی ہے، جی ارجنسی ہے، کل لگا دیتے۔ انہوں نے کہا جی 2 دن وہ میں نے ڈاکٹر نے مجھے کہا ٹیسٹ، تو یہ وہ شکر ہے قاضی صاحب نے یہ نہیں کہہ دیا کہ اچھا آپ جس کلینک پہ ہوں گے نا جج وہیں پہ آ جائیں گے ادھر ہی بیٹھ کے سن لیں گے، مطلب یہ نہیں کہہ دیا قاضی صاحب نے، یہ بھی وہ کر سکتے تھے۔ قاضی صاحب نے کہا اچھا پھر کب آپ اپنی مرضی کی آپ دن نام لیں، آپ اس دن کا جس دن اسی دن کیس لگا دیتا ہوں۔ انہوں نے کہا جمعے کو لگا دیں، کمال ہو گیا، جمعے کو لگا دیں، نہیں انہوں نے کہا زبردست لگ گیا جی، اوکے ہو گیا۔ اب جمعے والے دن نعیم افغان صاحب اور امین الدین صاحب ریویو سنیں گے، اور بتایا جا رہا ہے کہ پہلے الیکشن کمیشن نے جو کہا تھا کہ کوئی انہوں نے درخواست نہیں دی، RONB کا کوئی درخواست نہیں دی، اب وہاں سے کوئی دباؤ ڈلوا کی چیزوں کو مینیج کر کے سنا یہ ہے کہ یہ لکھوا لیں، اور اب اور نون لیگ کو 4تھی سیٹ بھی دے دیں، کیونکہ ایک سیٹ اس وقت بہت اہم ہے۔ اس کے بعد یہ آ جائیں کل کا دن اسلام آبادی کورٹ الیکشن کمیشن میں بہت اہم کیس ہے۔ کل جو ہے
इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स के हवाले से 3 केसेस लगे हुए हैं। एक लगा हुआ है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, आमिर फारूक साहब ने जो इंतहाई अजीबो गरीब किस्म का फैसला दिया। कमीशन ने केस ट्रांसफर किए थे 3 इस्लामाबाद के हलकों के, उन्होंने तारिक महमूद जहांगीरी साहब से वापस लेकर और एक रिटायर्ड करप्ट जज जो है उसको बतौर ट्रिब्यूनल लगा के उस करप्ट जज के सामने वो भेज दिए थे। तो इसको चैलेंज किया था शोएब शाहीन साहब ने और अली बुखारी साहब, आमिर मुगल साहब ने, फैसल चौधरी साहब उनमें से एक वकील भी थे। तो आमिर फारूक साहब ने क्या किया कि अब फैसला सुनाते हुए दोबारा मामला उसी इलेक्शन कमीशन को भेज दिया, और जब इलेक्शन कमीशन को भेजा कि दोबारा फैसला करें तो इलेक्शन समाअत के लिए मुकर्रर करके आमिर फारूक साहब ने मेरे ख्याल जुमे को फैसला दिया है। आज इलेक्शन कमीशन ने समाअत के लिए मुकर्रर करके और कल के लिए नोटिस भी कर दिए। लेकिन बड़ी डेवलपमेंट यह है कि कल डिवीजन बेंच जो है वो आमिर फारूक साहब के फैसले के ऊपर 2 रुकनी बेंच मियां गुलशन और हिजैब साहब और अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब सुनने जा रही है केस। आमिर फारूक साहब का फैसला जो है उसको मुअत्तल कराना चाहते हैं ये 3 उम्मीदवार जीते हुए फॉर्म 45 वाले में भी आम है, कल इलेक्शन कमीशन में भी आम है, और कल ट्रिब्यूनल्स वाला केस काजी फाइज ईसा साहब ने भी लगाया हुआ है, जो पंजाब के ट्रिब्यूनल्स उन्होंने काम से रोका हुआ है। 4 जुलाई को काजी फाइज साहब ने पंजाब के ट्रिब्यूनल्स को काम से रोका था और 81 दिन बाद काजी साहब ये केस सुन रहे हैं कल। और इसमें बेंच कौन है? ये बेंच है काजी फाइज ईसा साहब हैं, उनके साथ हैं मंदोखेल साहब, अमीनुद्दीन खान साहब, नईम मगवान साहब और अकील अब्बासी साहब। और ये वही केस है जिसमें नियाजुल्लाह नियाजी साहब ने काजी साहब पे एतराज किया था कि आप ना बैठे, काजी साहब आग बगोला हो गए थे।